बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन व हज़रात अस्सलाम वालेकुम। मैं उस्मान सईद बसरा। आज हम जिस मौजू पे बात करेंगे वो बड़ा ही सेंसिटिव मौजू है, लेकिन उसके ऊपर नेशनल टेलीविज़न बिल्कुल बात नहीं करता, उसके ऊपर सोशल मीडिया में तो बिल्कुल ही बात नहीं होती। मौजू है आज का डॉलर और उसकी कीमत। अभी मैंने सुबह एक आदमी से पूछा, बिल्कुल एक आम आदमी से, कि आपको पता है कि डॉलर की कीमत 5 रुपये ऊपर चली गई है? तो उसका जवाब ये था कि सर मुझे इससे कोई लेना देना नहीं, मेरी ज़िंदगी पे इसका क्या असर, मेरे पास कौन सा डॉलर है। लेकिन आज मैंने तहिया किया कि मैं आपसे बात करूंगा और आपको बताऊंगा कि किस तरह डॉलर जो कि इंटरनेशनल करेंसी है उसका उतार चढ़ाव किस तरह कौमों की मईशत के ऊपर कैटास्ट्रोफिक असर डालता है या किस तरह उनकी मईशत को ऊपर करता है। सबसे पहले तो मैं आपको यह बताऊं कि डॉलर की कीमत पिछले दिनों 7 रुपए एक डॉलर की कीमत ऊपर चली गई और रुपए की कीमत 7 रुपए डॉलर के मुकाबले में कम हो गई। यही वारदात 3 महीने पहले भी डाली गई थी जब 5 रुपए डॉलर की कीमत ऊपर चली गई और रुपया 5 रुपए डिवैल्यू हुआ था। ऐसा नहीं कि दुनिया की मईशत के अंदर इंटरनेशनल करेंसी यानी डॉलर की कीमत ऊपर या नीचे नहीं जाती, लेकिन वो कौमें और उनके रहनुमा जो अपनी कौमों से मोहब्बत करते हैं, अपनी मईशत से मोहब्बत करते हैं, अपनी मईशत से मुराद उनके मुल्कों की मईशत है, वो डॉलर की कीमत को ऊपर या नीचे जब होती है उसको कंट्रोल करते हैं और 0.000% में कहीं जाकर उसको इंक्रीज़ करते हैं या डिक्रीज़ करते हैं। एक 5 रुपये पिछले दिसंबर में इजाफा किया, 7 रुपये अब आपने इजाफा कर दिया है। सब लोग हैरान हैं। मैं आप जितने भी मईशत के लोग इसको जानते हैं, फाइनेंशियल एक्सपर्ट हैं, बेशक उनका ताल्लुक हुक्मरान ख़ानदान से ही क्यों ना हो, मैं चैलेंज करता हूं कि वो किसी सूरत भी इस ऊपर जाने के प्रोसेस को, डॉलर की इतनी कीमत में इजाफे को जो कि कमोबेश 12 रुपये है 3 महीने के अंदर, ना सिर्फ कि डिफेंड नहीं कर सकते बल्कि उनके पास कोई भी रैशनल लॉजिक नहीं है। मेरे लोगों, पाकिस्तान के लोगों, जब 1 रुपये के मुकाबले में डॉलर 1 रुपया ऊपर जाता है, सिर्फ 1 रुपया, तो पाकिस्तान के ऊपर जो कर्जे हैं बैरूनी जो ऑलरेडी हमारे ऊपर हैं उनमें 100 अरब रुपए का इजाफा होता है। यानी कि वो कर्जा जो हमने कभी लिया ही नहीं होता, सिर्फ 1 रुपया डॉलर की कीमत ऊपर जाने से 100 अरब रुपया पाकिस्तान के गरीब लोगों की कमर पे बोझ पड़ जाता है। तो 5 रुपये दिसंबर में ऊपर गया, 500 अरब रुपए दिसंबर के अंदर पाकिस्तान के मजमूई बैरूनी कर्जों में इजाफा हो गया। गरीब लोगों ने वो कर्जा कभी ना लिया ना देखा, लेकिन अदा वो इस कौम करेगी। अभी जो 7 रुपये इजाफा हुआ है, इससे 700 अरब रुपया इस गरीब कौम के ऊपर बोझ डाल दिया गया है। वो पैसा वैसे तो कभी भी डॉलर जब बाहर से कर्जा लेते हैं तो गरीब आदमी बेचारे को तो उसको देखने का नसीब नहीं होता, ना उसके को प्रोजेक्ट बनते हैं, ये इनकी जेबों में जाता है। लेकिन आप यकीन करें कि 700 अरब रुपया अब का और 500 अरब रुपया 3 महीने पहले, यानी 1200 अरब रुपया बगैर किसी वजह के इस पाकिस्तान के गरीब कौम के ऊपर लाद दिया गया है, जो हमने अपने खून और पसीने से अदा करना है। अब आपको सोच सकते हैं कि 1200 अरब रुपए से क्या क्या हो सकता है। 1200 अरब रुपए से पाकिस्तान के अंदर टोटल पाकिस्तान, आज़ाद कश्मीर यानी कि गिलगित बल्तिस्तान और जो फाटा के एडमिनिस्ट्रेटिव हमारे एरियाज़ हैं, 157 डिस्ट्रिक्ट बनती हैं पाकिस्तान की। अगर इनके अंदर स्टेट ऑफ द आर्ट हॉस्पिटल, मैं आम हॉस्पिटल की बात नहीं कर रहा हूँ, स्टेट ऑफ द आर्ट हॉस्पिटल बनाए जाएं तो इन पूरी डिस्ट्रिक्ट के अंदर 4 स्टेट ऑफ द आर्ट हॉस्पिटल बन सकते हैं हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर। ये जो इजाफी कर्जा सिर्फ डॉलर की कीमत को ऊपर करके हमारे ऊपर डाल दिया गया है, इससे पाकिस्तान के अंदर 5 हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर इंटरनेशनल लेवल की यूनिवर्सिटियां बन सकती हैं। वो जो कर्जा हमारे ऊपर डॉलर की कीमत को ऊपर करके डाल दिया गया है। अब आपको ये पता होना चाहिए कि डॉलर की कीमत का ऊपर जाने से डायरेक्टली फ़ायदा किसको होता है? फ़ायदा होता है IMF को, फ़ायदा होता है उन लोगों को जो पाकिस्तान के अंदर बैठे हैं लेकिन उनके असासे पाकिस्तान से बाहर हैं। वो लोग जिनकी पाकिस्तान से बाहर दौलत पड़ी हुई है, क्योंकि वो डॉलर्स में पड़ी हुई है, इसलिए डॉलर की कीमत जब ऊपर जाती है तो उनको घर बैठे बैठे इतना मुनाफा हो जाता है कि वो किसी काम के बगैर अरबों रुपए का मुनाफा ले लेते हैं। हुकूमत के अंदर बैठे हुए लोग डॉलर की कीमत को ऊपर ले जाके अपने करीबी साथियों को नवाजते हैं, ख़ास तौर पे उनको जिनके बच्चों की जायदादें बाहर होती हैं और जिनकी अपनी प्रॉपर्टीज़ बाहर पड़ी होती हैं। अब मैं आपको यहाँ पे एक मज़ेदार चीज़ बताता हूँ और ये हो सकता है कि आपके लिए एक इंकिशाफ से कम ना हो, मेरे लिए तो कम अज़ कम ये हौशरबा किस्म की चीज़ है कि नवाज़ शरीफ साहब जिनकी एस्टिमेटेड जो मनी है और एस्टिमेटेड जो उनकी वर्थ है वो पड़ी हुई है बाहर के मुल्क में 18 बिलियन डॉलर है, 18 बिलियन US डॉलर की। और 12 रुपये जब ये ऊपर चला गया है तो 90 अरब रुपया
جب پچھلی دفعہ ڈالر بنا تھا 90 ارب روپیہ ان کو گھر بیٹھے بغیر کسی کام کے مل گیا تھا، اور اب جب 7 روپے اوپر گیا ہے تو کم و بیش 110 ارب روپیہ ان کو مل گیا ہے بغیر کچھ کام کیے۔ تو یہ ہے وہ طریقہ جب ڈالر کی قیمت کو یہ اوپر لے کے جاتے ہیں، اس طرح یہ پیسہ کماتے ہیں۔ اور جو غریب آدمی ہے اس ملک کا، پاکستان کا، اس کے اوپر جو قرضوں کی شکل میں بوجھ ہے اس میں بے تحاشا اضافہ ہوتا ہے، لیکن کسی کو اس کی فکر نہیں ہوتی، کیونکہ ان لوگوں کی جن کی جائیدادیں باہر ہیں، جن کے بچے باہر ہیں، جو ڈالر میں جیتے ہیں، جو ڈالر میں کماتے ہیں، جن کی جائیدادیں ڈالر کے اندر ہیں، جن کے بزنس ڈالر کے اندر ہیں، 1 روپیہ جب ڈی ویلیو ہوتا ہے اور ڈالر 1 روپیہ بڑھتا ہے تو اربوں روپیہ گھر بیٹھے ان کو مل جاتا ہے۔ اب اس میں ایک اور بات میں آپ کو بتاؤں کہ یہ خاص اسکیم اس وقت کیوں لانچ کی گئی ہے کہ ڈالر کی قیمت جو ہے اس کو یکدم شوٹ کر دیا گیا ہے اور 12 روپے کم و بیش یہ مارکیٹ میں بڑھ گیا ہے۔ ایک اسکیم ہے جو لانچ کی جا رہی ہے حکومت کی طرف سے، ایمنسٹی اسکیم، جس میں یہ ہے کہ جو بھی آپ کا کالا دھن دنیا میں باہر پڑا ہوا ہے آپ پاکستان لے آئیں، ہم آپ کو بالکل نہیں پوچھیں گے، نہ قانون آپ کو پوچھے گا، نہ ہم آپ کے ذرائع آمدن پوچھیں گے، صرف آپ باہر سے ڈالر پاکستان لے آئیے۔ اچھا میں آپ سے سوال کرتا ہوں کہ باہر ڈالر رکھتا کون ہے؟ باہر ڈالر اگر آپ بزنس کر رہے ہیں تو پاکستان تو نہیں لے کے آئیں گے، کیونکہ آپ کے آلریڈی بزنس ہو رہے ہیں۔ وہ پیسہ کالا دھن جو آپ نے کمیشن کی صورت میں پاکستان میں بڑے بڑے ٹھیکے دے کے، پاکستان میں بڑے بڑے کام ناجائز کروا کے کمیشن لی ہوئی ہے، باہر کے ملکوں میں رکھوائے ہوئے ہیں، اس کو پاکستان لانے کے اوپر جو ایمنسٹی اسکیم ہے وہ یہ حکومت لانچ کر رہی ہے اگلے 2 ویک کے اندر۔ اس لیے ڈالر کی قیمت کو ابھی دوبارہ 7 روپے بڑھا دیا ہے، تاکہ جتنا وہ کالا دھن باہر سے آئے جو کہ چند ایک لوگوں کا پیسہ ہے اگلے الیکشن میں استعمال ہونے کے لیے، تو جب وہ واپس لے کے آئیں گے ڈالر سے پیسہ تو ڈالر کیونکہ بڑا ہوگا اور ہمارا روپیہ کیونکہ نیچے ہوگا، اس لیے ان کو بے تحاشا اس کا فائدہ ہوگا، اور ان کو یہ پیسہ واپس لاتے ہوئے ایمنسٹی اسکیم میں نہ تو گورنمنٹ پوچھے گی اور چھوٹ ہوگی ہر قسم کی ٹیکس کی، اور آن ٹاپ آف دیس یہ ہے کہ ڈالر جو ہے وہ آلریڈی انکریز ہوا ہے اور وہ ان کو پیسہ بھی اس سے ہزاروں کروڑ روپے ان کو زیادہ ملیں گے۔ تو یہ ہے وہ سارا ایک میکانزم، یہ ہے وہ سارا ایک لفظ جو ڈاکہ بھی اس کے آگے شرمندہ ہے، چوری بھی جس کے آگے شرمندہ ہے۔ یہ چھوٹے موٹے کمیشن اور چھوٹے موٹے ٹھیکوں سے پیسے کمانے کا طریقہ تو عام لوگوں کو پتہ ہے، لیکن ڈالر کی 1 روپیہ قیمت کم بڑھانے سے اور روپے کی 1 روپیہ ڈی ویلیو کرنے سے جو ہزاروں کروڑ روپیہ ان لوگوں کی جیب میں جاتا ہے اس کا شمار ہی کہیں نہیں۔ جی تو یہ ہے وہ تجربہ کاری، یہ ہے وہ کلاکاری جس کی میاں نواز شریف صاحب بات کیا کرتے تھے الیکشن سے پہلے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ میاں نواز شریف صاحب کیا کرتے تھے بار بار، میرے پاس ایک تجربہ کار ٹیم ہے، پی اے یہ توڑی نہیں، ریل چلی نہیں، بجلی کا کوئی پتہ نہیں ہے، عام آدمی کی حالت سدھری نہیں، ہاسپٹل نہیں بنے، یونیورسٹیاں نہیں بنی، کچھ بھی تو نہیں ہوا، تو تجربہ کار ٹیم میں کون سے گل کھلائے؟ تجربہ کار ٹیم نے یہ کیا کہ میرے اوپر، عثمان بصرہ کے اوپر، آپ کے اوپر، میرے بچوں کے اوپر، آپ کے بچوں کے اوپر اور اس قوم کے اوپر بنا لیے 1200 ارب روپے کا وہ قرضہ چڑھا دیا جو ہم پہ واجب الادا ہے لیکن ہم نے کبھی لیا نہیں۔ یہ ہے وہ تجربہ کاری جس کی طرف وہ اشارہ کیا کرتے تھے۔ اور اس کے اوپر ایک اور تجربہ کاری یہ ہے کہ میاں صاحب کو گھر بیٹھے کم و بیش 120 ارب روپیہ وصول ہو گیا، جس کے لیے نہ انہوں نے ہاتھ ہلائے نہ پاؤں ہلائے۔ یہ تھی وہ تجربہ کاری جس کی وہ بار بار بات کیا کرتے تھے۔ یہ ہے وہ تجربہ کاری جس کے اندر ایمنسٹی اسکیم کو لایا جا رہا ہے کہ کالا دھن باہر سے پاکستان لے کے آئیں، حکومت پوچھے گی نہیں، ٹیکس پوچھے گا نہیں، کوئی ایجنسی پوچھے گی نہیں، ڈالر اوپر چلا گیا، پیسہ نیچے آ گیا، جب آپ باہر سے کالا دھن یہ لوگ لے کے آئیں گے تو ان کو زیادہ پیسے وصول ہوں گے۔ تو میرے لوگوں، میرے پاکستان کے لوگوں، یہ تھی وہ تجربہ کاری جس کی طرف میاں صاحب اشارہ فرمایا کرتے تھے۔ اس کا تجربہ نہ آپ کو تھا، اس کا تجربہ نہ مجھے ہے، اس کا تجربہ نہ ہم پاکستانی کو ہے۔ اس کے لیے جو خاص قسم کا تجربہ درکار ہے، یعنی کہ پیسے وصول کیے بغیر اپنی قوم پہ قرضہ چڑھانے کا، IMF، امریکہ، UK اور آسٹریلیا کے لوگوں کو خوش کرنے کا، ان کی حکومتوں کو خوش کرنے کا تجربہ وہ صرف ان کے پاس ہے، اور اپنے بچوں کی باہر پڑی ہوئی دولت اور اپنے ایسٹ کے اندر بغیر ہاتھ پاؤں ہلائے اربوں روپے کا اضافہ کرنے کا یہ تجربہ بھی صرف مسلم لیگ نون اور میاں صاحب کے پاس ہے۔